चुल्लू भर पानी में तुझको डूब जाना चाहिए। ये आप बोलो। रोटियां खाकर रजा की बक रहा है तू खिलाफ, चुल्लू भर पानी में तुझको मर जाना चाहिए, चुल्लू भर पानी में तुझको। मर जाना चाहिए। करबला में सर कटा के यह कहा शब्बीर ने, करबला में सर कटा के ये कहा शब्बीर ने, जैसे भी हालात हों वादा निभाना चाहिए, जैसे भी हालात हों वादा निभाना चाहिए। और जिंदगी का क्या भरोसा, इसलिए ज़ीशान अब जिंदगी का क्या भरोसा, इसलिए ज़ीशान अब जितनी जल्दी हो मदीना देख आना चाहिए, जितनी जल्दी हो मदीना देख आना चाहिए। बाबा से बुलंद दुरूद शरीफ पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारक व सल्लम। रफीकान गिरामी, वक्त बहुत मुख्तसर है। मुख्तसर वक्त में मैं थोड़ी गुफ्तगू आपके सामने पेश करने की जुर्अत व जसारत करता हूँ। ये उलमा मशाइख हमारी रहनुमाई फरमाने वाले हैं, इनकी दुआएं शामिल हाल रहेंगी इंशाअल्लाह तबारक व तआला। चंद मिनट की गुफ्तगू में आप बहुत सा माल लेकर के इंशाअल्लाह यहाँ से जाएंगे। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारक व सल्लम। रफीकान गिरामी, इंसान अदम से वजूद में आया तो चार सिफतों के साथ आया है। ध्यान से सुनिएगा तब आपके दिमाग में बात बैठेगी। इंसान अदम से वजूद में आया तो चार सिफतों के साथ आया है। सिफत बहीमी, सिफत सिबाई, सिफत शैतानी और सिफत मलकूती। इन चार सिफतों को लेकर के इंसान अदम से वजूद में आया है। सिफत बहीमी, जिसको सिफत हैवानी कहा जाता है, सिफत बहीमी और सिफत हैवानी के नतीजे में मामला क्या हुआ, इंसान के अंदर कुव्वत शहवानी पैदा हुई है। सिफत बहीमी की बुनियाद पर इसके अंदर शहवानियत मौजूद है। सिफत सिबाई ये वो चीज है जिसकी बुनियाद पर इसके अंदर गजब आता है, ये नाराज होता है, गुस्से में आता है, बिफर जाता है, भड़क जाता है। सिफत सिबाई के बाद सिफत शैतानी है। सिफत शैतानी के नतीजे में इंसान मगरूर होता है, निस्बत आती है, घमंड आता है, चालबाजी आती है, मक्कारी आती है, बेहयाई आती है, न जाने कौन कौन से खुराफात उसके अंदर मौजूद हो जाते हैं। सिफत मलकूती जो असले सिफत है, इस सिफत मलकूती की बुनियाद ही पर इंसान कहलाने का हकदार है। अब जरा ध्यान दीजिए, गौर कीजिएगा। इंसान अदम से वजूद में आया, चार सिफतों को लेकर के आया। पहली तीन सिफतें जो हैं वो सिफत बहीमी यानी हैवानी, दूसरी सिफत सिफत सिबाई गंदगी, तीसरी सिफत जो है सिफत शैतानी। इन तीनों सिफतों की बुनियाद पर जब आप जायजा लेंगे तो या तो वो गजब का मादा नजर आएगा, या हैवानियत का मादा नजर आएगा, या वो शैतानियत के काम करता नजर आएगा। लेकिन जो असले सिफत है, जिसको सिफत मलकूती कहा जाता है, ये सिफत मलकूती अगर तीनों सिफतों पर गालिब आ जाए तो इंसान कहलाने का हकदार है। अगर ये सिफत मलकूती इन तीनों सिफतों पर गालिब नहीं है तो जान लीजिए या तो वो दरिंदा होगा, या वो हैवान होगा, या वो शैतान होगा। सही मानों में इंसान कहलाने का हकदार उसी वक्त हो सकता है जब सिफत सिबाई, सिफत बहीमी और सिफत शैतानी के ऊपर सिफत मलकूती गालिब होगा।
سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے ہیں؟ کتنے لوگ نہیں سمجھ رہے ہیں؟ آپ اٹھائیں، سب لوگ سمجھ رہے ہیں نا؟ ہاتھوں کو اٹھا کے بولیے یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، یا حبیب اللہ۔ اچھا، 4 صفتوں کو لے کر انسان عدم سے وجود میں آیا۔ 3 صفتوں کی بنیاد پر گڑبڑیاں پیدا ہو رہی ہیں۔ ایک صفت ایسی ہے جس کی بنیاد پر انسان کہلانے کا حقدار ہے، لیکن اب بری صحبت کی بنیاد پر، برے بھابتے کی بنیاد پر، برے خیالات کی بنیاد پر وہ سبائی صفت کا وہ گویا پرندہ بن گیا ہے، حیوانیت کا پرندہ بن گیا ہے، شیطانیت کا پرندہ بن گیا۔ تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ اب یہ کرنا پڑے گا کہ اس کے پیچھے لگنا پڑے گا، اس کے ساتھ جانا پڑے گا، اس کے پیچھے ہونا پڑے گا، جو 3 صفتوں سے گزر کر صفت ملکوتی کو جس نے 3 صفتوں پر غالب کر لیا ہو، 3 صفتوں کو اس نے مغلوب کر لیا ہو۔ آپ حکایت کے ذریعے سمجھ پائیں گے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ایک گڑیا ہے، اس گڑیے میں ایک شیر کے بچے کو پالا۔ جیسے شیر کا بچہ وجود میں آیا، اسے لے کر کے اپنے گھر چلا آیا، شیر کے بچے کی پرورش کر رہا تھا، گڑیے کی تربیت کی بنیاد پر، چرواہے کی تربیت کی بنیاد پر۔ شیر کا بچہ جب بڑھا، پروان چڑھا تو بکریوں میں رہنے لگا، بھیڑ میں رہنے لگا، بھیڑ بکریوں میں رہتے رہتے صورت حال کیا پیدا ہو گئی، کیونکہ وہ دوسری نسل کا تھا، اصل اس کی اور تھی، لیکن دوسروں میں آ گیا تھا، اپنی اصل کو بھول گیا، اپنی نسل کو بھول گیا، اور دوسروں میں آنے کے بعد ہوا یہ کہ وہ اپنے آپ کو گڑیے کا کتا سمجھنے لگا، اپنے آپ کو گڑیے کا کتا سمجھنے لگا۔ سب کی توجہ بس ادھر ہی ہے، جیسے لگ رہا ہے حضرت کی آمد ہو رہی ہے، حضرت کی تشریف آوری ہوگی تو آپ کے نگاہوں کے سامنے وہ جلوہ باز ہو جائیں گے، لیکن میں جو گفتگو کر رہا ہوں اگر ذرہ برابر آپ کی توجہ ادھر کی ادھر ہو گئی تو یہ ہماری گفتگو بھی ادھر کی ادھر ہو جائے گی، آپ کے سر سے گزر جائے گی، آپ سمجھ نہ پائیں گے۔ اس لیے اگر سمجھنا چاہتے ہیں تو ہماری طرح متوجہ ہو کر کے بس چند منٹ کی گفتگو سنیں، اس کے بعد میں آپ سے رخصت ہو جاؤں گا۔ اور جو ہے میری طرف میں بولوں آپ کے سامنے، سنیے۔ گڑیے نے ایک شیر کے بچے کی پرورش کی، تربیت کی۔ وہ شیر کا بچہ اپنے آپ کو گڑیے کا کتا سمجھ رہا تھا، بکریوں میں رہتا تھا، بھیڑ میں رہتا تھا، ان کے ساتھ چلتا پھرتا تھا، جنگل کی طرف آتا جاتا تھا۔ ایک دن بکریاں چل رہی تھی، اچانک جنگل سے شیر ببن نکلا، اور نکلنے کے بعد جب اس نے بکریوں پر حملہ کرنا چاہا، ہم بکریوں کو اپنی خوراک بنانا چاہا، یہ جو کہ شیر کا بچہ تھا، کیا تھا؟ شیر کا بچہ تھا، گڑیے کو اپنے کو گڑیے کا کتا سمجھ رہا تھا۔ اس نے دیکھا شیر آ رہا ہے، بکریوں کو کھانے آ رہا، بھیڑ کو اٹھانے آ رہا، تو یہ آگے بڑھ کے مقابلے کے لیے تیار ہو گیا۔ کوئی بکری لے نہیں جانے دوں گا، کوئی بھیڑ لے نہیں جانے دوں گا۔ اس نے کہا بھائی آپ ہماری نسل کے ہیں، ہماری اصل کے ہیں، ہماری برادری کے ہیں، آپ ہمیں کیوں روک رہے ہیں؟ یہ ہماری بھی خوراک ہے، تمہاری بھی خوراک ہے، جو ہمیں روک رہے ہو؟ اس نے کہا نہیں، میں تو گڑیے کا کتا ہوں، میں شیر نہیں ہوں، میں گڑیے کا کتا ہوں۔ تو اس نے کہا میں تمہاری رہنمائی کرتا ہوں، تمہیں راستہ دکھاتا ہوں، آؤ تمہیں تمہاری اصل بتاؤں، آؤ تمہیں تمہاری نسل بتاؤں، ہمارے ساتھ چلو۔ چنانچہ اس شیر نے اس شیر کے بچے کو دریا کنارے لے گیا، اور دریا کنارے لے جانے کے بعد پانی کے کنارے کھڑا کر کے کہا دیکھو ہماری تمہاری صورت ایک طرح ہے کہ نہیں ہے، جیسے ہمارے بال ہیں جیسے تمہارے بال ہیں، جیسے ہمارا منہ ہے جیسے تمہارا منہ ہے، جیسے میں نظر آتا ہوں جیسے تم نظر آتے ہو، بتاؤ تم ہماری طرح ہو کہ نہیں ہو؟ ہاں یار میں تو شیر ہوں، میں اپنے آپ کو گڑیے کا کتا سمجھ رہا تھا۔ کہا پھر جب تم شیر ہو تو کیوں ہمیں بکریاں کھانے سے بھیڑ کھانے سے روک رہے ہو؟ کہا اصل میں اپنی اصل بھول گیا تھا، حقیقت بھول گیا تھا، نسل بھول گیا تھا، مجھے پتا نہ تھا، اس لیے میں تمہیں کھانے سے روک رہا تھا۔ آپ میں نے راستہ بتا دیا، تمہیں سمجھا دیا ہے، اب
बताती है, तुम्हारी नस्ल बताती है, तुम हमारी बिरादरी के हो, हमारी नस्ल के हो, हमारे साथ रहने वाले हो, इसलिए अब चलो हम भी हमला करेंगे, तुम भी हमला करो। चलो हम भी हमला करेंगे, तुम भी हमला करो। अब जब दोनों आए और दोनों आने के बाद बकरियों को खाना शुरू किया, भेड़ को फाड़ना शुरू किया, तो वो गड़रिया जिसने उस शेर के बच्चे का नाम बगहा रखा था, पुकारा ओ मेरा बगहा, क्या करता है, क्या करता है, कहाँ खामोश हो जाओ, तुमने हमें हमारी असलियत से निकाल दिया था, हमारी असल भुलवा दिया था, हमारी नस्ल भुलवा दिया था। असल में हम शेर हैं और हम अपने आप को तुम्हारा कुत्ता समझ रहे थे, हम असल भूल गए थे। आज मेरे भाई ने मेरी रहनुमाई की है, मुझे रास्ता दिखाया है, मुझे शेर ने बता दिया मैं कुत्ता नहीं हूँ बल्कि शेर हूँ। समझ में बात आई कि नहीं आई, समझ गए कि नहीं समझ गए? इस हिदायत के बताने का मकसद ये है कि उसकी असल तरबियत की बुनियाद पर वो अपनी असल को भूल गया, परवरिश की बुनियाद पर अपनी नस्ल को भूल गया, अपनी असलियत को भूल गया। एक भाई ने उसकी रहनुमाई की तो उसे पता चला मेरी असल ये है, मेरी नस्ल ये है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर सोहबत की बुनियाद पर, राब्ते की बुनियाद पर, बयानात की बुनियाद पर अपनी असलियत भूल चुके हो, हैवानियत आ गई है, सिपाहियत आ गई है, जिंदगी आ गई है, शैतानियापन आ गया है, तो अब क्या करना होगा? उसके पास जाना होगा जो तीन सिफतों से गुजर कर सिफत मलकूती को अपने अंदर पैदा कर लिया हो और सिफत मलकूती उसकी तीन सिफतों पर गालिब आ गई हो, उसके पीछे लगना होगा। ऐसे शेर के पीछे जाना होगा जो तुम्हें बतावे तुम्हारी असल क्या है, तुम्हारी नस्ल क्या है। उस शेर का नाम अगर जानना चाहते हो तो कालपी में बैठी हुई अजीम जात है जिसको शेर कालपी से मिलत कहा जाता है। अगर रास्ता अपनाना चाहते हो तो शेर कालपी के दामन करम से वाबस्ता हो जाओ। शेर बरेली कायदे मिलत के दामन करम से वाबस्ता हो जाओ, ये तुम्हारी असल भी बताएंगे, तुम्हारी नस्ल भी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मशाइख़े कालपी कॉन्फ्रेंस। इन बुजुर्गों से निस्बतें कायम करनी है, इनके दामन करम से वाबस्ता हो जाओ। अगर मैं मिसालों के जरिए से आपके सामने बात रखूं तो आपके दिनों दिमाग में बात उतरेगी और आप समझ जाएंगे, लेकिन ये मौका ऐसा नहीं है कि मैं लंबी गुफ्तगू आपके सामने दूं। हमारे उलमा मशाइख मुल्ज़िमीन यहाँ जवाबार है, मैंने ज़िम्मन इतनी बात आपके सामने की है, आपके दिमाग में उतारने की कोशिश की है। अगर इसे समझ लोगे, इनके दामन करम से वाबस्ता हो जाओगे, तुम्हारी दुनिया भी सोएगी, आखिरत भी सोएगी। ये वो हज़रात हैं जिस जानिब गए मसलके अहले सुन्नत व जमात, जिसको पहचान के लिए इस जमाने में मसलके आला हज़रत कहा जाता है। चाहे वो आपके यूपी की जमीन हो, चाहे गुजरात की जमीन हो, चाहे महाराष्ट्र की जमीन हो, चाहे कर्नाटका की जमीन हो, हिंदुस्तान की जमीन हो या फिर उन्हें मुल्क की जमीन हो, जिसकी खित्ते में जाते हैं, चाहे शेर कालपी जाए या शेर बरेली, सरकार कायदे मिल जाए, मसलके अहले सुन्नत व जमात बनाम मसलके आला हज़रत का प्रचार करते हैं। यही वजह है कि जिधर आप जाते हो आप ये कहते नजर आते हो वादी रजा की तो हिमाना रजा का है, ये सिर्फ देखिए हिमाना रजा का है। और उन्होंने भी लिखा है बहुत इल्म दीन पर, लेकिन जो इस दीन है रजा का। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। माशाअल्लाह, बहुत मुख्तसर लेकिन बहुत ज़बरदस्त गुफ्तगू आपने सुनी। अल्लामा मुफ्ती मुज़फ़्फ़र हुसैन साहब बड़ा